खबर देंगे आपको। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए इस्लामाबाद पुलिस लाहौर पहुंच गई। इस्लामाबाद पुलिस की टीम एसपी सिटी इस्लामाबाद हुसैन ताहिर की सरबराही में लाहौर पहुंची है। एडिशनल सेशन जज जफर इकबाल ने इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। वफाकी पुलिस की जानिब से साबिक वजीर आजम इमरान खान की मुमकिना गिरफ्तारी के लिए लाहौर पुलिस से मुआवनत की दरख्वास्त भी की गई है। सूरत हाल से आगाह करेंगे हमारे नुमाइंदा नबील नकवी हमारे साथ मौजूद हैं। नबील, बताएगा कि इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए इस्लामाबाद पुलिस लाहौर पहुंच गई है, क्या अपडेट्स हैं आपके पास इस हवाले से? जी बिल्कुल, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए तोशा थाना केस में जो उनके नाकाबिले जमानत से गिरफ्तार वारंट जारी होते हैं, उस केस में वफाकी पुलिस जो है लाहौर पहुंच चुकी है और कमान पार्क पहुंच चुकी है। तो इस वक्त के बाद जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत भी यहाँ पे कमान पार्क पहुंचना शुरू हो गई है। फवाद चौधरी, इजाज चौधरी, जुबैर खान, मियादी, जगजीत इकबाल चीमा समेत जो दिगर मरकजी क़यादत है वो यहाँ पे पहुंचना शुरू हो गए। जबकि डॉक्टर यासीन राशिद भी अब से कुछ देर पहले कमान पार्क पहुंची है और अब से कुछ देर पहले कहा जा रहा है कि एसपी सिटी लाहौर को इमरान खान से मुलाकात करने के लिए कमान पार्क के अंदर यानी के घर में उनको जो है बुला लिया गया है। तो आप लोग आपसे कुछ देर पहले जो है सिटी अंदर जाए जहाँ अंदर उनसे जो है वो मशावरत की जाएगी। अच्छा नबील, ये बताइएगा कि एक जानिब इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से जो लाहौर टीम गई है इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए, ये बात बताई गई है कि वो उनको गिरफ्तार करने गए हैं। दूसरी जानिब लाहौर में उन्होंने ये बयान जारी कर दिया है कि हम गिरफ्तार करने नहीं आए, वारंट जारी करने आए हैं। देखिए, पहले ही अदालत की जानिब से तो खान साहब के मुकाबले जमानत वारंट जारी हुए थे और अब तक की जो इतलात है वो यही है कि मुमकिन तौर पर इस्लामाबाद पुलिस है वो खान साहब को यहाँ से गिरफ्तार करने आई है। तो अब से कुछ देर बाद जो है सिचुएशन मजीद जो है वो क्लियर हो जाएगी, लेकिन अभी यही कहा जा रहा है और यही इतलात है कि जो पुलिस है वो खास तौर पर एसपी सिटी इस्लामाबाद हुसैन ताहिर की सरबराही में लाहौर पहुंची है खान साहब को गिरफ्तार करने के लिए, मुमकिन तौर पर गिरफ्तार करने के लिए, क्योंकि एडिशनल सेशन जज जफर इकबाल ने तो वारंट गिरफ्तारी जारी की गई थे। तो अब क्योंकि खान साहब से मुलाकात के लिए एसपी सिटी लाहौर को भी अंदर तलब कर दिया गया है, तो मस्जिद जो सूरत हाल है वो ये कहा जा सकता है कि थोड़ी ही देर में तब मस्जिद क्लियर हो जाएगी कि पुलिस गिरफ्तार करने आई है कि वारंट गिरफ्तारी जो जारी करने आई है। अभी तक की जो इतलात है और जो हमारे राय है वो यही कंफर्म कर रहे हैं, यही बता रहे हैं कि मुमकिन गिरफ्तारी जो है खान साहब की करने के लिए इस्लामाबाद से खास तौर पर पुलिस लाहौर पहुंची है। ठीक है नबील, आप हमारे साथ ही रहेगा, हम आपसे मजीद तफसीलात भी जानेंगे। हमारे नाजरीन को आगाह कर देते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की गिरफ्तारी के लिए इस्लामाबाद पुलिस लाहौर पहुंच गई। इस्लामाबाद पुलिस की टीम एसपी सिटी इस्लामाबाद हुसैन ताहिर की सरबराही में लाहौर पहुंची है। एडिशनल सेशन जज जफर इकबाल ने इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। वफाकी पुलिस की जानिब से साबिक वजीर आजम इमरान खान की मुमकिना गिरफ्तारी के लिए लाहौर पुलिस से मुआवनत की दरख्वास्त भी की गई है। हमारे नाज़रीन को यह भी बता देते हैं कि एसपी इस्लामाबाद हुसैन ताहिर का कहना है कि हम नोटिस लेकर पहुंचे हैं, अदालत ने इमरान खान की गिरफ्तारी का हुक्म दिया है, इमरान खान को बोलेंगे कि अदालत में आए, इमरान खान अगर अदालत नहीं आते हैं तो गिरफ्तार किया जाएगा। पीटीआई क़यादत से राब्ता कर रहे हैं। हमारे साथ डिप्टी ब्यूरो चीफ लाहौर राना कामरान भी मौजूद हैं, उनसे भी इस हवाले से बात करेंगे। राना कामरान, बताएगा क्योंकि आप लाहौर में मौजूद हैं और इस्लामाबाद पुलिस लाहौर पहुंची है इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए, तो इस वक्त आप वहां पे क्या सूरत हाल देख रहे हैं, किस किस्म का माहौल बना हुआ है? जी बिल्कुल, एसपी सिटी को खान साहब ने अंदर बुला लिया है। बकायदा जो पुलिस का ये कहना है कि वो जो कानून के मुताबिक उनकी ड्यूटी है वो करेंगे और जो भी लोग कानून की राह में रुकावट बनेंगे या उनकी ड्यूटी पर अमल दरामद से रोकेंगे उनके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। तो जो फवाद चौधरी ने उनसे मुज़ाकरात भी किए, उसके बाद एसपी सिटी जो है वो अंदर जा चुके हैं। वो अपने जो उनके पास वारंट है उन पर अमल दरामद के लिए इमरान खान साहब को बाकायदा तौर पर वो इन पर अमल करेंगे और वारंट जो है वो समन जारी करेंगे। उसके बाद अब इमरान खान साहब को ये कहा जा रहा है, जो पुलिस का मौकफ सामने आया, जो उन्होंने मीडिया के सामने मौकफ दिया, वो ये सामने आया कि वो सिर्फ अमल दरामद कराने आए हैं। अगर खान साहब अदालत में पेश होंगे तो हम अमल दरामद कराकर वापस चले जाएंगे। लेकिन दूसरी तरफ ये भी है, चूंकि जो वारंट उन्होंने जिक्र किया है, जो वारंट है वो नाकाबिले जमानत है, तो अगर नाकाबिले जमानत गिरफ्तारी के वारंट है तो यकीनन फिर गिरफ्तारी होगी। लेकिन पुलिस का ये मौकफ है कि पुलिस अपने तौर पर तो ये मौकफ नहीं दे सकती, लेकिन पुलिस का ये मौकफ है कि वो सिर्फ अमल दरामद कराने के लिए आए
हैं और खान साहब ने एसपी सिटी को अंदर बुला लिया। एसपी सिटी अब उनके साथ मुज़ाकरात करेंगे, क्योंकि जब फरह हबीब से हमारी बात हुई तो फरह हबीब का ये कहना था कि खान साहब तो पहले ही अदलिया पर बिलीव रखते हैं और उनका अदलिया पे एतमाद है, वो पहले भी अदालतों में पेश होते रहे। अगर उनको पेश होना था तो वो बिल्कुल पेश होने के लिए तैयार है, वो प्रॉपर तरीके से अदालत में पेश भी होंगे, अपना जो केस है, अपना जो कानूनी हक है उसको भी इस्तेमाल करेंगे। तो जो अच्छा राना कामरान, एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इमरान खान को तो 7 मार्च को तलब किया गया है अदालत में, तो फिर आज पुलिस किस आवाज के तहत, आज संडे के रोज छुट्टी का दिन है तो आज वो गए हैं, वो कल भी जा सकते थे, कल क्योंकि 6 मार्च है और परसों पेशी है इमरान खान की अदालत में, तो वो आज क्यों गए हैं फिर? जी देखिए, बिल्कुल इस तरह ये भी एक बुखलाहट की निशानी है कि जब 7 मार्च को अदालत ने उनको बुला रखा है तो 7 मार्च का इंतजार करना चाहिए था कि 7 तारीख को खान साहब अगर पेश ना हो तो उसके बाद ये वारंट जारी होने चाहिए थे। लेकिन बिल्कुल ऐसे ही आज शायद ये समझा जा रहा था कि चूंकि इतवार है, इतवार वाले दिन लोग ज़मान पार्क में जमा नहीं होंगे तो शायद पुलिस को मौका मिल जाए कि वो इतवार वाले दिन कम रश में इस तरह फायदा उठा सकें और इमरान खान को गिरफ्तार कर सकें। लेकिन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन हैं वो बिल्कुल शब रोज यहाँ पे मौजूद हैं। इस वक्त जो आला क़यादत है वो भी बिल्कुल बाहर ज़मान पार्क के बाहर सड़क पर जहाँ पे वो बैरियर लगे हैं वहाँ पे फवाद चौधरी, एजाज चौधरी और जो दीगर कायदीन हैं वो यहाँ पे मौजूद है और वर्कर जुबैर नियाजी, दीगर जितने भी लोग हैं वो यहाँ पे हैं और उन्होंने प्रॉपर जो इस्लामाबाद पुलिस है उसको रिएक्ट किया और आगे एक दीवार, हाथों में हाथ डाल के दीवार बना ली कि पुलिस को अंदर नहीं जाने देंगे। लेकिन बाहमी मुशावरत के बाद एसपी सिटी को अंदर बुला लिया गया है। अब वो जो वारंट गिरफ्तारी उनकी तामील करेंगे और उसके बाद ही ये फैसला होगा कि खान साहब को वो गिरफ्तारी खान साहब देते हैं या वो खान साहब उनको यकीन दहानी कराते हैं कि वो अदालत में पेश होंगे। लेकिन राना कामरान, गिरफ्तारी है जब उनकी पेशी ही 7 मार्च को है, आज तो संडे का दिन है, 5 मार्च है, अभी तो कल का दिन बाकी है, तो वो किस बेस पे गिरफ्तारी दी इनको? जी देखें, जब उनके पास वारंट गिरफ्तारी है, कोर्ट का आर्डर है, तो उसके बाद ये तो जवाब काफी है पुलिस के लिए। पुलिस तो सिर्फ जो इस्लामाबाद पुलिस है वो तो अदालत के हुक्म की तामील के लिए इसलिए लाहौर पहुंची है और वो अदालत के हुक्म की तामील करने के लिए ही यहाँ पे मौजूद हैं। वो इस वक्त खान साहब के साथ एसपी सिटी मुज़ाकरात कर रहे हैं, उनको एतमाद में लेंगे। अब ये खान साहब उनको गिरफ्तारी देते हैं या नहीं देते, ये कारकुनों की तरफ से तो बड़ा ज्यादा रिएक्शन या रद्द अमल देखने में आ रहा है। कारकुन जो है वो चाहते हैं, वो कह रहे हैं कि खान साहब को किसी कीमत भी गिरफ्तार नहीं करने देंगे और इस वक्त जो अमल दरामद होगा 7 मार्च का इंतजार किए बगैर वारंट गिरफ्तारी जारी करने को भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन जो है वो मैलाफाइडी करार दे रहे हैं कि हुकूमत का ये इकदाम जो है ये बुखलाहट का शिकार है और हुकूमत जो जिस तरफ जा रही है इससे मुल्क के हालात मजीद खराब होंगे और जो पाकिस्तान हुकूमत जिस तरफ जा रही है उससे मुल्क के हालात मजीद खराब होंगे। राना कामरान और हमारे नुमाइंदा नबील नकवी हमारे साथ मौजूद है, आप हमारे साथ ही रहेगा, हम आपकी जानिब दोबारा आएंगे और आपसे मजीद लम्हा ब लम्हा तफसीलात भी जानेंगे। लेकिन इस वक्त जो एसपी इस्लामाबाद हुसैन ताहिर ने मीडिया से कुछ गुफ्तगू की है और उन्होंने उस गुफ्तगू में क्या कहा हमारे नाजरीन को ये भी सुनवाते हैं। सर आप ये बताइए कि आप गिरफ्तार करने आए हैं या सिर्फ आप समन लेके अभी नोटिस सर्व करने हैं? नोटिस गिरफ्तारी का अमल नहीं है, आप गिरफ्तारी से इनकार कर रहे हैं, गिरफ्तारी का अमल नहीं है सिर्फ अभी कोर्ट की ऑर्डर जो है उसकी कंप्लाइंस करवाने उनको बताने आए हैं कि आप कोर्ट में हाजिर। एसपी इस्लामाबाद हुसैन ताहिर का कहना है कि हम नोटिस लेकर पहुंचे हैं, अदालत ने इमरान खान की गिरफ्तारी का हुक्म दिया है, हम गिरफ्तार करने नहीं आए हैं बल्कि हम सिर्फ वारंट देने आए हैं। नबील नकवी, आपने भी मुलाहिजा फरमाई है एसपी हुसैन ताहिर की गुफ्तगू, क्या कहते हैं आप इस हवाले से, आपके पास क्या अपडेट्स हैं? नबील, आप मुझे सुन पा रहे हैं? हमारा राब्ता नबील अगर सुन पा रहे हैं तो बताएगा, आपने भी एसपी हुसैन ताहिर की गुफ्तगू मुलाहिजा फरमाई है, क्या कहते हैं आप इस हवाले से, क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, अब तक जो पुलिस की जाने से मौका सामने आया और एसपी सिटी की जाने से मुझे शॉक हुई है, तो उनका भी ये कहना था कि सिर्फ अदालत का जो नोटिस है वो जारी कर रहा है, तो यहाँ पे आने का मकसद इमरान खान को गिरफ्तार करना नहीं है बल्कि अदालती नोटिस की तामील करवाने का है। इमरान खान को नोटिस देने हैं कि अदालत में पेश हो। अब से भी देर पहले जो फैसला जाहिर किया जा रहा था कि खान साहब को मुमकिन तौर पर यहाँ पे गिरफ्तार किया जाएगा, लेकिन अभी जो एसपी सिटी साहब आपकी गाड़ी से मीडिया से कॉल भी की गई और
ٹھیک ہے نبیل، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. رانا کامران کی جانب بڑھیں گے. رانا کامران، کہیے گا جس طرح سے چھٹی والے دن عمران خان کے پیچھے اسلام آباد پولیس لاہور گئی ہے ان کو گرفتار کرنے کے لیے، پھر یہ بیانات جاری کرتے ہیں کہ جی ہم گرفتار کرنے نہیں آئے ہیں بلکہ ہم صرف وارنٹ دینے آئے ہیں، اور یہ وارنٹ آپ کل بھی دے سکتے تھے کیونکہ کل منڈے ہے اور آج چھٹی والا دن ہے، لیکن اس کے باوجود یہ چھٹی والے دن چلے گئے عمران خان کو گرفتار کرنے کے لیے. آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ کے پاس کیا اپڈیٹس ہیں اس حوالے سے کہ کیا یہ جو گرفتاری عمل میں لائی جا رہی ہے یہ سیاسی بنیادوں پر ہے؟ پولیس کا جو بیان ہے بڑا کنٹروورسی ہے. پولیس اس وقت دو بیان دے رہی ہے اور دوہرا معیار ہے پولیس کا جو ہمیں دیکھنے میں آیا. ایک طرف پولیس کہہ رہی ہے کہ ہم صرف اس پہ عمل درآمد کرانے کے لیے آئے ہیں اور خان صاحب کو انفارم کرنے کے لیے ہیں، جبکہ دوسری طرف یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ قانون سب کے لیے برابر ہے اور عدالت نے عمران خان کی گرفتاری کا حکم دیا ہے، اس لیے ہمیں اپنا کام کرنے دیا جائے. اور ہمارے ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ توشہ خانہ کیس میں جو کہ ان کے ناقابل ضمانت جو گرفتاری اس حوالے سے اڈیالہ جیل میں عمران خان صاحب کے لیے جو ہے وہ سیل بھی تیار ہو چکا ہے. ان کی تیاری گرفتاری کے تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں اور ان کو شاہد خان عباسی والے سیل میں رکھا جائے گا جہاں پہ شاہد خان عباسی تھے. تو یہ دوسری دونوں طرف سے چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ جو پولیس ہے یہ لگتا تو ایسا ہے کہ یہ گرفتار کرنے کے لیے آئے ہیں اور وہ ان کو اعتماد میں لے کے گرفتار کرنا چاہ رہے ہیں کہ خان صاحب کو لے کر وہ ایس پی جو حسین طاہر ہیں وہ نوٹس لے کر خان صاحب سے ملنے کے لیے جو کہ اندر موجود ہیں وہ خان صاحب اس کا یہ مطلب ہے کہ اسلام آباد پولیس بھی سیاسی بنیادوں پر گرفتار کرنے گئی ہے، یعنی کہ کسی کے آرڈر پر گئی ہے، عدالتی نظام کے مطابق نہیں گئی ہے؟ دیکھیں یہ تو عدالتی ان کے پاس عدالت کا حکم نامہ تو ہے، عدالت کے ناقابل وارنٹ گرفتار جو وارنٹ ہیں گرفتاری وہ ان کے پاس موجود ہیں اور اس میں جو توشہ خانہ جو وارنٹ ہیں اس میں لکھا گیا ہے کہ چونکہ خان صاحب کو بار بار توشہ خانہ کیس میں جو ہے وہ پیش ہونے کا حکم دیا گیا عدالت کی طرف سے، لیکن اس کو اگنور کیا گیا اور خان صاحب مسلسل عدالت ہونے کے باوجود پیش نہیں ہوئے، تو اس لیے ان کے ناقابل ضمانت گرفتاری جو وارنٹ ہیں وہ جاری کیے گئے ہیں. تو ایک طرف یہ جو ایس پی سٹی ایک طرف کہتے ہیں کہ عمران خان کو عدالتی نوٹس دینے ہیں، دوسری طرف جو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں نوٹس پر اگر نوٹس پر عمل درآمد نہ ہوا تو فوری طور پر گرفتاری بھی عمل میں لائیں گے اور کارکنوں کو بھی انہوں نے انتباہ کیا ہے کہ وہ ہمارے راستے کی رکاوٹ نہ بنے، جو قانون پہ عمل درآمد کرنے دیں، قانون سب کے لیے برابر ہے، کوئی بھی قانون سے بالاتر نہیں ہے، تو لہٰذا جو بھی ہمیں روکے گا ہمارے راستے میں رکاوٹ ڈالے گا اس کے لیے بھی اچھا نہیں ہوگا، قانونی اس کے خلاف بھی تمام قانونی کاروائی ہوگی. اعجاز چودھری فواد چودھری ایس پی طاہر کو ایس پی جو حسین طاہر ہیں جو ایس پی سٹی اسلام آباد ہے ان کو لے کر اندر زمان پارک کے اندر گئے تھے اور اس کے بعد ابھی وہ اندر ہی ہیں، ان کے ساتھ ان کے اہلکار بھی موجود ہیں، وہ اندر جا کے عمران خان کے ساتھ ملاقات کر رہے ہیں. اب اندر کیا بات ہوتی ہے یہ کوئی خبر باہر نکلتی ہے تو وہ بھی ہم اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں گے، لیکن فی الحال جو پولیس عمل درآمد کرانے کے لیے ہے وہ زمان پارک کے اندر داخل ہو چکی ہے. وہ عمران خان صاحب کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری پر عمل درآمد کے لیے اس وقت زمان پارک کے اندر موجود ہے. زمان پارک کے اندر موجود ہے. اچھا رانا طاہر یہ بتائے گا کیونکہ آپ لاہور میں موجود ہیں اور صورتحال آپ لمحہ بلمحہ خود بھی مانیٹر کر رہے ہیں، تو کہیے گا ایک اندازے کے مطابق کتنی بڑی تعداد میں کارکنان اس وقت زمان پارک میں موجود ہیں؟ دیکھیں ابھی چونکہ یہ اچانک سے ہوا اور آج سنڈے تھا، سنڈے والے دن ماحول تھوڑا سا ٹھنڈا ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود جب یہ خبر نکلی تو اس کے فوری بعد کارکن جو ہیں وہ زمان پارک پہنچنا شروع ہو گئے. اس وقت اگر ہم لگائیں تو جو سینکڑوں کی تعداد میں جو ہوں گے یہاں پہ کارکن، ہزاروں میں تو ہم نہیں کہہ سکتے لیکن درجنوں میں یا سینکڑوں میں کارکن یہاں پہ موجود ہیں، کیونکہ قیادت بھی یہاں پہ پہنچنا شروع ہوگی اور مزید جو لوگ ہیں وہ یہاں پہ جوک در جوک پہنچتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کے ورکر، چونکہ ایک تو اثاثہ ہے پاکستان تحریک انصاف کا کہ اس کا ورکر چارج ہے اور وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے اور عمران خان کے لیے کمیٹڈ ہے، تو یہاں پہ برکت کی خاصی تعداد موجود ہے. لیکن پولیس جو ہے وہ بڑے دھیمے انداز سے اور بڑے پروفیشنل انداز میں پولیس نے یہ سارا ٹیکل کیا ہے. پولیس نے کہیں بھی اوور ہو کے یا کوئی ایسی بلنڈر نہیں کیا جس سے کوئی نیگیٹو ریئیکٹ آئے. تو پولیس نے بڑے اچھے طریقے سے اس کو مینج کرنے کی کوشش کی ہے ان کے ساتھ، چونکہ لاہور پولیس بھی موجود تھی اور اسلام آباد پولیس نے بھی اسلام آباد پولیس کے جو ایس پی طاہر ہیں انہوں نے خود ہی مذاکرات کیے، لوگوں کو بھی انہوں نے انتباہ کیا کہ آپ ہمارے راستے کی رکاوٹ نہ بنے، ہم اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں لہٰذا ہماری ڈیوٹی ہمیں کرنے دیں. ہم اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں اور ہمیں ہماری ڈیوٹی کرنے دیں، ایسا کہنا ہے اسلام آباد پولیس کی جانب سے. ٹھیک ہے، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا رانا کامران. نبیل نقوی آپ بتائیے گا کہ زمان پارک میں اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی کون کون سی قیادت موجود ہے؟ آپ کی کسی سے بات چیت ہوئی ہے؟ ان کا کیا کہنا ہے اس حوالے سے؟
جی بالکل دیکھیے پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کی بڑی تعداد میں موجود ہے، کارکنان بھی موجود ہے اور اس وقت جو موجود ہے میں آپ کو بتاؤں کہ وہ اس وقت تحریک انصاف کے کارکنان کی جانب سے اسلام آباد سے آئی پولیس کے گھیرے میں لے کر جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کی جانب سے شدید خان صاحب کے حق جو ہے وہ یہاں پہ آپ اس وقت جو ہے نعرے بازی پاکستان کے سر روشنی ہم لوگوں کو نظر آ رہا ہے، لیکن آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہے غصے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہے وہ شدید یہاں پہ جو موجود ہے پہلے جو ہے میں جو ایس پی صاحب جو پولیس آئی تھی تو کور کیا تھا اور جانب سے ہم نے دیکھا کہ جاری آتا اور ابھی تک کہا جا رہا ہے جو ہے یہاں پہ جمع ہو گئی ہے جو ہے کارکنان کے یہاں پہ خون بھی گرمارے اور ان کو روک دی گئی تھی۔ ٹھیک ہے، فواد چودھری، عمر ایوب، یاسمین راشد، اعجاز چودھری، حماد اظہر اور دیگر پاکستان تحریک انصاف کی قیادت زمان پارک میں اس وقت موجود ہے۔ یہ معاملہ ہے کہ عمران خان کو اسلام آباد پولیس گرفتار کرنے کے لیے گئی ہے اور اس وقت اسلام آباد پولیس زمان پارک میں موجود ہے، عمران خان سے گفتگو فرما رہی ہے۔ نبیل نقوی اور رانا کامران ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہمیں لمحہ بلمحہ تفصیلات اور صورتحال سے آگاہ کر رہے ہیں۔ آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا، ہم آپ کی جانب دوبارہ بھی آئیں گے اور آپ سے مزید تفصیلات بھی جانیں گے۔ عمران خان کی گرفتاری کے لیے اسلام آباد پولیس لاہور پہنچ گئی ہے۔ اسلام آباد پولیس کی ٹیم ایس پی سٹی اسلام آباد حسین طاہر کی سربراہی میں لاہور پہنچی ہے۔ ایڈیشنل سیشن جج ظفر اقبال نے عمران خان کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں۔ وفاقی پولیس کی جانب سے سابق وزیر اعظم عمران خان کی ممکنہ گرفتاری کے لیے لاہور پولیس سے معاونت کی درخواست بھی کی گئی ہے، جبکہ ایس پی اسلام آباد حسین طاہر کا کہنا تھا کہ ہم نوٹس لے کر پہنچے ہیں، عدالت نے عمران خان کی گرفتاری کا حکم دیا ہے، عمران خان کو بولیں گے کہ عدالت میں آئیں، عمران خان اگر عدالت نہیں آتے تو گرفتار کیا جائے گا۔ پی ٹی رابطہ کر رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں رانا کامران، ہمارے ساتھ موجود ہیں، بریک سے پہلے بھی ہمیں صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے۔ رانا کامران، کہیے گا کہ ابھی آپ نے بتایا کہ جو پولیس ہے وہ زمان پارک کے اندر موجود ہے اور عمران خان سے وہ گفتگو کرنے کے لیے گئے ہیں اور آپ نے کہا کہ ان کو اعتماد میں لے کر پھر وہ ان کو گرفتار کریں گے اور اسلام آباد لے کر آئیں گے، تو بتائے گا کہ گفتگو کے بعد ابھی کیا ماحول دیکھ رہے ہیں؟ کیا کوئی بات چیت ہوئی ہے؟ کوئی چیز آپ کے سامنے آئی ہے؟ کیا ماحول دیکھ رہے ہیں اور کیا بات چیت ہوئی ہے؟ ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے رانا کامران سے۔ ہمارے ناظرین کو آگاہ کر دیتے ہیں کہ اسلام آباد پولیس پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور سابق وزیر اعظم عمران خان کی گرفتاری کے لیے پہنچی ہے زمان پارک اور اس کے بعد انہوں نے تو کہ گرفتار کرنا ہے عمران خان کو، مکمل قانونی تقاضے پورے کر کے گرفتار کیا جائے گا۔ بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان اس وقت زمان پارک میں موجود ہیں۔ ذرائع کے مطابق اسلام آباد پولیس ایس ایس پی کی قیادت میں لاہور پہنچی، جس کے بعد لاہور پولیس کی معاونت میں وہ زمان پارک پہنچے۔ اس حوالے سے اسلام آباد پولیس کا کہنا ہے کہ ہم عدالت کے حکم سے زمان پارک آئے ہیں، عمران خان توشہ خانہ کیس میں عدالت پیش نہیں ہوئے۔ اسلام آباد پولیس کو عمران خان کی رہائش گاہ کے اندر جانے سے روکا جا رہا ہے، جبکہ پی ٹی آئی کارکنان کو زمان پارک پہنچنے کا حکم بھی دے دیا گیا ہے۔ زمان پارک میں پی ٹی آئی رہنما یاسمین راشد اور اعجاز چودھری بھی موجود ہیں، جبکہ اب فواد چودھری بھی پہنچے ہیں۔ اور ہمارے ناظرین کو یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی دیگر سینئر قیادت بھی زمان پارک پہ موجود ہے اور کچھ رہنما جو موجود نہیں ہیں وہ زمان پارک میں پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔ کارکنان کا بھی ایک جمع غفیر موجود ہے۔ کارکنان کا یہ کہنا ہے کہ وہ کچھ بھی کر لیں گے لیکن اپنے قائد کو گرفتار ہونے نہیں دیں گے، اور یہ جو گرفتاری ہے کارکنان کی جانب سے یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ یہ سیاسی بنیادوں پر کی جا رہی ہے، کیونکہ عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں 7 مارچ کو طلب کیا ہے۔ آج چھٹی کا روز ہے جو سنڈے ہے اور اسلام آباد پولیس چھٹی کے روز عمران خان کو گرفتار کے لیے لاہور پہنچی ہے۔ ہمارے ناظرین کو یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ پاکستان تحریک چیئرمین عمران کی جانب سے یہ بات بھی بتائی جا رہی ہے اور پارٹی قیادت کا بھی یہ کہنا ہے کہ عمران خان بار بار عدالتوں میں پیش ہوئے ہیں، وہ عدالتوں کا احترام کرتے ہیں، انہوں نے کبھی بھی نہیں کہا کہ وہ نہیں پہنچیں گے۔ تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی گرفتاری کے لیے اسلام آباد پولیس لاہور پہنچی ہے۔ وفاقی پولیس کی جانب سے سابق وزیر اعظم عمران خان کی ممکنہ گرفتاری کے لیے لاہور پولیس سے معاونت کی درخواست کی گئی ہے۔ ہمارے ناظرین کو یہ بتا دیتے ہیں کہ یہ معاملہ ہے توشہ خانہ کیس میں وارنٹ گرفتاری کا، جس میں اسلام آباد پولیس لاہور گئی ہے۔
है। जमान पार्क में चेयरमैन पीटीआई से उनकी मुलाकात जारी है। वफाकी पुलिस ने नोटिस मौसूल करा दिया है। हम नोटिस लेकर आए थे। एसपी इस्लामाबाद हुसैन ताहिर ने ऐसा कहा। अदालत ने इमरान खान की गिरफ्तारी का हुक्म दिया है। इमरान खान अगर अदालत नहीं आते हैं तो गिरफ्तार किया जाएगा। एक बार से फिर आपको बता रहे हैं कि एसपी इस्लामाबाद की जानिब से अब ये बयान दोबारा सामने आया है कि जमान पार्क में उन्होंने चेयरमैन पीटीआई इमरान खान से मुलाकात की है और वफाकी पुलिस ने इमरान खान से मुलाकात के दौरान नोटिस मौसूल करा दिया है। और अब एसपी इस्लामाबाद हुसैन ताहिर ने ये कहा है कि हम नोटिस लेकर आए थे। अदालत ने इमरान खान की गिरफ्तारी का हुक्म दिया है। इमरान खान अगर अदालत नहीं आते हैं तो उस सूरत में उनको गिरफ्तार किया जाएगा। ये मामला है तोशाखाना केस के हवाले से, जिसमें इमरान खान को बार बार बुलाया गया था अदालत में, लेकिन इमरान खान बार बार गैर हाजिर रहे हैं, जिसके बाद इमरान खान के वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से। 7 मार्च को इमरान खान ने अदालत में पेश होना था, उनकी 7 मार्च को तलबी थी। आज क्योंकि 5 मार्च है और छुट्टी का रोज है, इस्लामाबाद पुलिस आज ही के दिन लाहौर जमान पार्क चली गई और उन्होंने लाहौर पुलिस की मुआवनत हासिल की। और बताया ये जा रहा था कि वो इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए गए हैं। इमरान खान के तोशाखाना केस में वारंट गिरफ्तारी क्योंकि जारी किए गए हैं और उसके बाद उन्होंने जमान पार्क में चेयरमैन पीटीआई इमरान खान से मुलाकात की है। वफाकी पुलिस ने मुलाकात के दौरान नोटिस मौसूल करा दिया है। एसपी इस्लामाबाद हुसैन ताहिर ने यह कहा कि हम नोटिस लेकर आए थे। अदालत ने इमरान खान की गिरफ्तारी का हुक्म दिया है। इमरान खान अगर अदालत में नहीं आते हैं तो उस सूरत में फिर उनको गिरफ्तार किया जाएगा। इस वक्त लाहौर में जमान पार्क में एक जमे गफीर बना हुआ है। कारकुनान बड़ी तादाद में मौजूद हैं और मजीद भी कारकुनान क़यामत का सिलसिला जारी है। कारकुनान कहते हैं कि कुछ भी कर लेंगे लेकिन अपने कायद को गिरफ्तार होने नहीं देंगे। दूसरी जानिब एसपी इस्लामाबाद हुसैन ताहिर ने कहा कि हम नोटिस लेकर आए थे और नोटिस जो है वो मौसूल करा दिया है हमने। अदालत ने इमरान खान की गिरफ्तारी का हुक्म दिया है। इमरान खान अगर अदालत नहीं आते हैं तो उस सूरत में फिर उनको गिरफ्तार किया जाएगा। नाज़रीन, ये मनाजिर आपको दिखा रहे हैं सच टेलीविजन की स्क्रीन पर कि इस वक्त लाहौर में जमान पार्क में एक जमे गफीर बना हुआ है। कारकुनान की बड़ी तादाद मौजूद है। कारकुनान के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर क़यादत भी मौजूद है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमाओं की आमद का सिलसिला भी जारी है, जबकि मजीद कारकुनान की आमद का सिलसिला भी जारी है। तोशाखाना केस में इमरान खान वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं और ये भी बता देते हैं कि इमरान खान को गुज़श्ता पेशी पर 7 मार्च को दोबारा पेश होने के लिए कहा गया था। उनकी तलबी थी। 7 मार्च तक उनकी हिफाजती जमानत मंजूर की गई थी। 1 लाख रुपए के मचल के जमा करवाने का कहा गया था, जो कि इमरान खान ने प्रोसेस मुकम्मल किया था। आज क्योंकि 5 मार्च है और अभी कल के बाद परसों इमरान खान की पेशी होनी थी और आज ही इस्लामाबाद पुलिस जो है लाहौर जमान पार्क पहुंच गई। उन्होंने लाहौर पुलिस की मुआवनत हासिल की है और चेयरमैन पीटीआई के लिए उन्होंने कहा कि उनको गिरफ्तार करने आए हैं क्योंकि अदालत की जानिब से हम नोटिस लेकर आए हैं। बट उसके बाद जब मुलाकात हुई है, उस मुलाकात के बाद बात सामने आई है एसपी इस्लामाबाद हुसैन ताहिर की जानिब से कि वफाकी पुलिस ने नोटिस मौसूल करा दिया है। हम नोटिस लेकर आए थे और उनको वो नोटिस मौसूल करा दिया है। नबील नकवी से दोबारा बात कर लेते हैं इस हवाले से। नबील, बताएगा कि पुलिस ने नोटिस मौसूल करा दिया है। जी बिल्कुल, इस्लामाबाद से आई पुलिस ने साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को जो नोटिस था वो मौसूल करवा दिया है और अब से कुछ देर पहले एसपी ताहिर हुसैन जो हैं वो जमान पार्क से बाहर आ चुके हैं। जो अंदर गए हुए थे इमरान खान से मुलाकात करने के लिए, वहाँ उन्होंने उनको जो खान साहब को नोटिस दिया और यहाँ पे अब जो इस्लामाबाद की पुलिस है ये कहा जा सकता है कि जमान पार्क की हदूद से जो है वो बाहर आ चुकी है, क्योंकि जब तक एसपी जो ताहिर हुसैन है वो अंदर रहे तो जो इस्लामाबाद की पुलिस थी वो जमान पार्क के बाहर लगे बैरियर्स के अंदर मौजूद थी। लेकिन जैसे ही वो बाहर आए तो पुलिस ने उनको एसपी जो ताहिर हुसैन है उनको अपने घेरे में लिया और बाहर की जानिब निकले, लेकिन वो अकेले ना निकल सके और उनके साथ साथ जो तहरीक इंसाफ कारकुनान की बड़ी तादाद जो है वो भी उनके साथ निकली और शदीद नारेबाजी भी की। और आज हमने यहाँ देखिए तहरीक इंसाफ लाहौर के जनरल सेक्रेटरी खान न्याजी का ये आज ये कहा जा सकता है कि उन्होंने पुलिस को बचाने में अपने जो इक़दाम जो है किए और अपने कारकुनान को मजीद मुश्ताइल होने से भी रोका और उनको मुसलसल डांटते भी रहे और पुलिस को जब रास्ता देते रहे। और थोड़ा सा आगे जाके जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कारकुनान की जानिब से कैंप लगाए गए थे वहाँ के बाद थोड़ी देर आज जो है कैंप
किसी साइड से पुलिस को जो है मजीद किसी और जगह जो अब पुलिस यहाँ चली गई है। अब ये कहा जा सकता है तहरीक इंसाफ लीडरशिप है जिसमें शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी, साजिद अफजल राणा ठीक वगैरह है जो यहाँ नबील पे वो नकवी, आप हमारे साथ ही रहेगा।